अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आपका जुमे का दिन अच्छा गुज़रा है, आपने जुमे की नमाज़ पढ़ ली होगी। उम्मीद है कि हमें अपनी दुआओं में याद रखा होगा क्योंकि आप हमेशा हमारी दुआओं में हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आपके माँ-बाप का साया आप पर कायम रहे, आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए जो कि सबसे बड़ी नेमत है और आपके बच्चों पर भी आपका साया कायम रहे। जैसा कि आप लोगों से वादा किया था कि जावेद चौधरी साहब का जो वीलॉग है उसका दूसरा पार्ट भी आपकी खिदमत में लेकर हाजिर होंगे। पहले पार्ट को आप लोगों ने बहुत पसंद किया, बहुत ज्यादा कमेंट्स किए, जो मेरे लिए कम से कम एक आजाद की बात है। अब दूसरा वीलॉग है जिसमें उनकी दूसरी कुछ चीजें थी मियां साहब के हवाले से, वो भी आपकी नजर करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, हाजिर हैं। इससे पहले कि हम लोग वीलॉग की तरफ से चले, आप लोगों से जो गुजारिश है, जो आप प्यार और मोहब्बत करते हैं, आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें और एंड में जो सवाल पूछूं उसका जवाब जरूर दें और व्हाट्सएप ग्रुपों में इस वीलॉग को आपने जो है वो नहीं भूलना, इसको वीलॉग जो है वो व्हाट्सएप ग्रुपों में जरूर तो अब सेंड सवाल करना है। मैं अब आपको जरा पहले तो आपको ये बता दूं कि पिछले वीलॉग में हम जो बता चुके हैं मियां साहब के हवाले से, एक एक लफ्ज का चोर साहब को जवाब दे चुके हैं। अब कुछ चीजें उनकी रहती थी, कुछ पॉइंट उनके रहते थी, मैं चाहता था कि वो भी उनको भी डिस्कस कर लिया जाए और बताया जाए। चोर साहब क्या, चोर साहब आप या तो बहुत भोले हैं तो या फिर किसी खास लाइन पर है, जो आप इमरान खान को लीडर कह रहे हैं या फिर इमरान खान को लीडर बना रहे हैं और आप पाकिस्तान से नवाज शरीफ की सियासत खत्म कर रहे हैं। 3 दफा के वजीर आजम, 40 साल का तजर्बा, और अब पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तानी अवाम तो कह ही रही है कि अगला वजीर आजम नवाज शरीफ है। इसके साथ साथ पूरी दुनिया से क्या आवाजें आ रही हैं, जुवेद चौधरी साहब के दूसरे कोलीग सहाफी जो हैं उन्होंने क्या कहा है वो भी आपको सुनाएंगे। लेकिन पहले मैं जरा चौधरी साहब का ये क्लिप आपको सुना। बयानिया बचता है एंटी स्टैब्लिशमेंट। तो अब सवाल यह है कि स्टैब्लिशमेंट तो आपके साथ है, उन्होंने तो आपको बहुत सपोर्ट किया, तो अब आप एक एंटी स्टैब्लिशमेंट नैरेटिव कैसे लें? फिर हो सकता है कि आपके पास जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और कुछ जजेस बचें। तो अब सवाल ये है कि जनरल बाजवा साहब को गए हुए भी खैर मुद्दत हो गए, जनरल फैज़ साहब को गए हुए भी मुद्दत हो गई, और जजेस जो हैं, जिन जिन जजेस का आप नाम ले रहे हैं वो रिटायर हो गए हैं और कुछ जो हैं वो रिटायर होने वाले हैं। तो फिर आप बयानिया किस बुनियाद पर बनाएंगे? और इस दौरान एक सियासी डेवलपमेंट और भी हो रही है कि अगर ये एहतजाज बढ़ अच्छा जाता जी, है, जो बिल चौधरी साहब ने यहाँ पर बात की है बयानिया की, किस बयानिए पर इलेक्शन लड़ेंगे? अल्लाह अकबर। इलेक्शन लड़ने के लिए हिंदुस्तान की तरह पाकिस्तान को गालियां निकालनी पड़ेंगी, पाकिस्तान को तबाह करना पड़ेगा, पाकिस्तान पर एटम बम गिराना पड़ेगा, फिर आप हिंदुस्तान में विजय बनेंगे। जो सबसे ज्यादा हिंदुस्तान में कंपेन करता है, नैरेटिव बनाता है, बयानिया बनाता है कि हम पाकिस्तान को तबाह कर देंगे, वो वहां पर जीत जाता है। तो आप हमें ये कहना चाह रहे हैं कि हम लोग फौज को गालियां निकालेंगे, हम लोग जनरल बाजवा को गालियां निकालेंगे, हम लोग जनरल फैज को गालियां निकालेंगे, तो फिर हम इलेक्शन जीतेंगे? ये बयानिया नहीं है चोर साहब। इस मुल्क में बयानिया मोटरवे है, इस मुल्क में बयानिया बिजली ठीक करने का, इस मुल्क में बिजली सस्ती करने का, अवाम की मियारे जिंदगी को बेहतर करने का बयानिया लेके चलेंगे। आप पता नहीं किस भोलेपन में है चोर साहब, आप पता नहीं कहां पर बैठे हुए, बट एनी हाउ, आपने कहा कि एंटी स्टैब्लिशमेंट जब बयानिया था अब नहीं है, तो अब स्टैब्लिशमेंट ने आपको बहुत सपोर्ट किया है। यहां पर गलत है। मैं आपकी तरह कुरेक्शन कर दूं चौधरी साहब, आपने सारी जिंदगी सहाफत में गुजार दी और अब अभी तक आपको यही नहीं पता लगा कि किसने किसको सपोर्ट किया है। पहली बात तो यह कि एस्टेब्लिशमेंट ने नवाज शरीफ या नून लीग को सपोर्ट नहीं किया, उन्होंने मुल्क को सपोर्ट किया, रियासत को सपोर्ट किया, तब सपोर्ट किया जब इनका लाया हुआ प्रोजेक्ट इमरान खान मुकम्मल फेल हो चुका। उन्होंने ये सब मजबूरी में किया, बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि रियासत, मुल्क और कौम, स्टैब्लिशमेंट को इंतहाई गंभीर और मुश्किल वक्त से निकालने के लिए नवाज शरीफ ने स्टैब्लिशमेंट को सपोर्ट किया। नवाज शरीफ चाहता तो इमरान खान और स्टैब्लिशमेंट के हाथों मुल्क को दिवालिया होने देता, न लेता हुकूमत। नवाज शरीफ का फायदा था, अपनी सियासत बचा लेता। लोगों को बताने के लिए बहुत कुछ था। ये 16 महीने का नुकसान अगर कोई समझता है कि नून लीग को हुआ तो वो ना होता। लेकिन नवाज शरीफ ने जाती अनात और इख्तलाफात एक साइड पर रख कर मुल्क की बका का सोचा। एस्टैब्लिशमेंट को जब नजर आया कि अब हालात नाजुक हो चुके हैं, पानी सर से गुजर चुका है, इस सूरत हाल से, बहरान से नवाज शरीफ और उसकी टीम ही निकाल सकती है, तो फिर ये सब कुछ हुआ। जुवेद चौधरी साहब फरमाते हैं, न जाने किस भोलेपन का मुजाहरा कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आती कि चौधरी साहब पता नहीं किस ख्वाब में बैठे हैं, कौन सी किताब और कलम लेके बैठे हैं जहां से मुतासर होके, या कौन सी ऐसी चीज देखकर जो उन्होंने ये वीलॉग किया। अगर स्टैब्लिशमेंट ने जाती तौर पर नवाज शरीफ को सपोर्ट किया होता तो आज नवाज शरीफ अपने केसेस खत्म कराकर मुल्क में बैठा होता। नवाज शरीफ भी चाहता तो मुल्क और कौम स्टैब्लिशमेंट की मजबूरी का फायदा उठाकर अपने केस खत्म करा लेता। लेकिन नवाज शरीफ ने ऐसा कुछ नहीं किया। वैसे भी नवाज शरीफ जानता है कि ये केसेस झूठे हैं
آج نہیں تو کل میرٹ پر ختم ہو جائیں گے. رہی بات کسی مزاحمتی بیانیے کی تو نواز شریف کے پاس آج بھی بہت مضبوط بیانیہ ہے. نواز شریف نے 2018 میں ملک کی ترقی کی راہ میں بارودی سرنگیں بچھانے والوں کے خلاف بہت مضبوط کام کیا. اس وقت کی ہی سازش نے آج ان حالات تک پہنچایا. اس لیے نواز شریف اپنے خلاف بلکہ ملک کے خلاف سازش کے بنیادی کرداروں جن کا تعلق عدلیہ اور فوج سے ہے، عدلیہ میں جو تاحال کالی بھیڑیں موجود ہیں، ان کے خلاف حقائق کے ساتھ واپس آ رہے ہیں. ایسی چیزیں قوم کے سامنے رکھیں گے کہ عقل دنگ رہ جائے گی. مزاحمتی بیانیاں ابھی جاری ہے جب تک پروجیکٹ عمران خان کی باقیات کا مکمل صفایا نہیں ہو جاتا. چور صاحب، میں نے اپنے بالکل شروع میں کہا تو ہندوستان میں اس لیے ووٹ اس جماعت کو ملتے ہیں جو سب سے زیادہ پاکستان اور مسلمانوں کے خلاف بولتی ہے، جو مسلمانوں کو ہندوستان سے نکال کے خلاف بولتی ہے، جو وہاں پر بیٹھ کر کہتے ہیں کہ پاکستان پر ایٹم بم گرا دیں گے، قبضہ کر لیں گے اسلام آباد اور لاہور کے قلعوں پر، ہم اپنے پرچم لہرائیں گے، اس جماعت کو ووٹ زیادہ ملتے ہیں. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں پاکستان میں عمران خان اس لیے کامیاب ہے، اس نے فوج کے گھروں کو آگ لگائی، اس نے جی ایچ کو جلایا، اس نے کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا، اس نے وہ جہاز جس پر بیٹھ کر پاکستانی بہادر نے ہندوستان کے جہازوں کو گرایا، وہ جہاز جلانے کی کوشش کی، اور اس لیے وہ پاپولر لیڈر ہے. اس لیے لوگ عمران خان کو ووٹ دیں گے اور نواز شریف کو نہیں دیں گے، کیونکہ نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کیا یا اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف کو سپورٹ کیا. عقل تنگ رہ جاتی ہے. آپ یہ جن کو سبق پڑھا رہے ہیں، جن کو یہ سکھا رہے ہیں، جن کے سامنے عمران خان کو ہیرو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور نواز شریف، نون لیگ اور مریم نواز کی سیاست ختم کر لے ہیں. فرق یہ ہے کہ وہ گالیاں نکال رہے ہیں فوج کو، آپ اس کو ہیرو بنا رہے ہیں، اور نواز شریف اس ملک اور اس فوج کی عزت کو بچا رہا ہے. مریم نواز، شہباز شریف جو ہے وہ اس ملک کی عزت اور اس فوج کی عزت کو بچا رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں ان کی سیاست ختم ہو گئی ہے. مجھے معذرت کے ساتھ چور صاحب، آپ کا بہت بڑا دیوانہ، بہت بڑا فین، ساری عمر آپ کو پڑا ہے، بڑا دکھ اور تکلیف ہوا ہے کہ آپ سچ کو سچ اور حقیقت کو حقیقت بیان کریں. اگر آپ نے الیکشن، جس طرح سیاستدان ہوتے ہیں انہوں نے صرف اگلا الیکشن دیکھنا ہوتا ہے، انہوں نے قوم نہیں دیکھنی ہوتی، تو پھر ٹھیک ہے عمران خان سیاست کر رہا ہے، ٹھیک ہے. اگر بھولے لوگوں کو، بلکہ بھولے کیا، آپ جیسے جہاں دیدہ لوگوں کو، پڑھے لکھے لوگوں کو، کالم نویس سے بہترین اینکر کو بھی اگر عمران خان متاثر کر رہا ہے، اور نواز شریف کی سیاست جو پچھلے 16 مہینے میں وہ آپ کو متاثر نہیں کر پا رہی، اگر اس نے ملک کو سری لنکا بننے سے روک دیا، بچا لیا، آج بھی آگے جا کے میں بتاؤں گا کون سا ملک کیا چاہ رہا ہے، پاکستانی عوام کے ساتھ ساتھ دنیا کیا چاہ رہی ہے کہ نواز شریف واپس نہ آئے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے میں چور صاحب کی طرح دوسرے سوال کا بھی جواب دے دوں. پہلے یہ سن لیں اور اس کے بعد پھر آگے بات کرتے ہیں. کی فارم میں ہے، بجلی کی فارم میں ہے، جو گیس کی فارم میں ہے، جو مہنگائی کی فارم میں ہے، تو پھر اس سارے احتجاج کو ڈیفیوز کرنے کے لیے یا سڑکوں پر نکلے عوام کو گھروں میں واپس لے جانے کے لیے ایک لیڈر کی ضرورت ہوگی، اور وہ ایک آئیڈیل لیڈر جو ہے وہ عمران خان ہے. تو اس دوران اگر ریاست یا اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے ساتھ ایک راستہ یا رابطہ کھولتی ہیں اور عمران خان صاحب اس ڈیل کو لینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ مجھے رہا کریں، میں باہر نکلتا ہوں، میں عوام کو اپنے ساتھ لیتا ہوں اور میں ان کو گھروں میں واپس لے جاتا ہوں، تو پھر عمران خان صاحب کے لیے ایک لیول پلینگ فیلڈ ہو جائے گی. جب ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی تو پھر پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کیسے الیکشن لڑ سکے. اب اس ساری صورتحال جی، اب چور صاحب کا دوسرا سوال یہ ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے عمران خان ہیرو بن جائے گا، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے، اور نواز شریف زیرو ہو جائے گا جس نے یہ سب کچھ سنبھالنے کی کوشش کی. موجودہ حالات میں مہنگائی کی وجہ سے عوام سڑکوں پر نکل آتی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان سے ڈیل کرنی پڑے گی. عمران خان آئیڈیل لیڈر بن کر عوام کو گھروں میں لے جائے گا، یو پی پی اور نون لیگ ختم ہو جائے گی. کیا بات ہے چوری صاحب، جو صاحب بہت آتے ہیں آپ، قسم خدا کی آپ کو ابھی دوبارہ پھر سکول جوائن کر لینا چاہیے، پھر جانا چاہیے، پھر پڑھنا چاہیے. جو آپ نے کہا اس کا دیکھیں، کرے ڈیل اسٹیبلشمنٹ کس سے؟ عمران خان سے. کون معاف کرے گا اس بات پہ عمران خان سے ڈیل کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کو؟ اسٹیبلشمنٹ آج جس نہج پر کھڑی ہے، نہ وہ اپنے بندے چھوڑ رہی ہے، نہ وہ اپنے سابق جنرل کے بیٹے اور بیٹیوں کو چھوڑ رہی ہے، وہ اس فتنے کو ختم کر رہی ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سے دوبارہ ڈیل کر لیں اور اس فتنے کو دوبارہ پاکستان میں ہیرو کو بنا کے لے کے جائیں. میرے خیال میں چور صاحب آپ پر بھی ایک جو ہے نا وہ ایک مقدمہ آپ پر بھی بنتا ہے کہ آپ گمراہ کر رہے ہیں قوم کو، آپ گمراہ کر رہے ہیں قوم کے بچوں کو. آپ شاید گراؤنڈ پر حقائق کو پرکھے بنائے بنا رائے دے رہے ہیں. میں نہیں جانتا یہ آپ کی رائے ہے، خواہش ہے یا کوئی خبر ہے، لیکن عوام اتنی بے خبر نہیں، وہ یہ نہ جانتی ہے ان حالات کا کوئی واحد شخص ہے ذمہ دار ہے تو وہ عمران خان ہے. جس پروجیکٹ عمران خان کی وجہ سے عوام کی یہ حالات ہوئے، کیا عوام اسی سے مداوا کرائے گی؟ کیسی بات کرتے ہیں چور صاحب.
قوم جانتی ہے عمران خان نے 3.5 سال سوائے انتقام کے کچھ نہیں کیا، جاتے جاتے اتنی خطرناک برودی سرنگیں بچھائی کہ آج ملک تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے۔ چند ماہ کی حکومت 3 ماہ کی حکومت کے معاہدوں سے کیسا مقابلہ کر سکتی ہے؟ اس لیے جس کے باعث بیمار ہوئے کم از کم وہ بیماری کی شفا نہیں کر سکتا۔ جناب آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، نواز شریف کو پوری دنیا پاکستان کا نجات دہندہ سمجھتی ہے اور آپ نواز شریف کی سیاست ختم کرنا چلے ہیں۔ آپ کے ہی ایک کولیگ ہے عمر چیمہ صاحب، میں چاہوں گا کہ میں ذرا ان کی زبانی آپ کو سناؤں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ چور صاحب کا اگلا بیان اس کے بعد سناتے ہیں، لیکن پہلے ذرا عمر چیمہ صاحب کی بات سنیں۔ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ابھی ہم نے نون لیگ کو چانس دینا ہے، اور کچھ جو ہمارے ہم دوست ممالک ہیں وہ بھی اسی چیز پر اصرار کر رہے ہیں۔ تو اس لحاظ سے نون لیگ جو ہے وہ آگے سے آپ سمجھیں کہ جیسے ایک جو آئندہ گورنمنٹ بنے گی وہ نون لیگ کی ان میں سے ایک لیڈنگ پارٹی ہوگی، تو لہٰذا وہ ایک نیچرلی یعنی کہ سب سے زیادہ جو اس سارے عمل میں سٹیکس ہیں ان کے ہائی ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کے اور اسٹیبلشمنٹ کی جو آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اسی کی بنیاد پہ چلیں گے، وہ اس سے ہٹ کر کوئی بات نہیں کریں گے۔ عمر یہ تو خبر دیتے جائیں، یہ بڑے مزے کی آپ نے بات بتائی ہے، دوست ممالک اصرار کر رہے ہیں کہ نون لیگ بہتر آپشن ہے۔ یہ بات بالکل درست ہے، اور یہ آپ سمجھیں کہ جو آپ کو بیرون ملک سے کو پیسے بھی آ رہے ہیں وہ بھی ان میں جو شرائط شامل ہیں وہ یہی ہے کہ نون لیگ کو نیکسٹ چانس ملے گا۔ تو اس لحاظ سے نون لیگ جو ہے آپ سمجھیں کہ جیسے اس ٹائم سب سے جو مہنگا شیئر ہے وہ نون لیگ کا بک رہا ہے، تو نون لیگ کو اس لحاظ سے بہت زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے، اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ آئندہ جو وزیر اعظم ہے وہ نواز شریف ہوں گے اگر جو موجودہ پلان اسی طرح سے چلتے ہیں۔ باقی جو ہے وہ ادھر پاکستان میں صورتحال بدلتے پتہ نہیں چلتا۔ آج کے دن تک جو طے جنہوں نے نکالا تھا، آج کے دن تک جو طے ہے، آج کے دن تک جو نظر آ رہا ہے، دوست ممالک یہ چاہتے ہیں، اور جو پیسے مل رہے ہیں چودھری صاحب وہ نواز شریف کے نام پر مل رہے ہیں۔ دوست ممالک کا اصرار ہے کہ حکومت کے لیے نون لیگ بہتر ہے، بلکہ جو پیسہ باہر سے آنا ہے وہ بھی اس بات سے مشروط ہے کہ نون لیگ کا وزیر اعظم ہوگا، اور آج تک جو طے ہوا اس کے مطابق نواز شریف کے وزیر اعظم ہے۔ یعنی پوری دنیا پاکستان کی مدد نواز شریف کی گارنٹیوں پر کر رہی ہے، اور آپ نہ جانے کیوں آنکھیں بند کیے ہوئے بیٹھے ہیں۔ چور صاحب مجھے سمجھ نہیں آتی، اینکر کا لچ تلنے کے باوجود بڑا ان کا جو ایک طنز ایسا سوال تھا کہ یہ تو ایک بڑی خبر دے رہے ہیں کہ نون لیگ ضروری ہے۔ ہاں جی، اس لیے ضروری ہے کہ آپ کے ملک میں یہ جو تھوڑے بہت پیسے آ رہے ہیں، آپ کے ملک میں جو حالات بہتر تھوڑے بہت ہوئے ہیں، اور یہ بھی 1-2 مہینوں کی بجلی کے بلوں کا بڑا تکلیف دہ معاملہ ہے، اس کی کسی بھی طرح سے حمایت نہیں کی جا سکتی۔ میں اس خود میں شامل ہوں، میرے اپنے گھر کا بل شامل ہے، میرے گھر میرے بہن بھائی سب کا، اپنے دوستوں یاروں کا، آپ جو سننے والے ہیں آپ بھی اس بڑی تکلیف میں ہیں۔ ہم اس آپ کے دکھ اور درد کو سمجھتے ہیں کیونکہ یہ دکھ اور درد ہمیں بھی ہے، لیکن ہمیں اس بات کا پتہ ہے کہ یہ 1-2 مہینے اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کی ذات خیر کرے گی تو بہتر ہوگا۔ 2018 میں بھی چور صاحب 2013 میں جب آصف علی زرداری سے حکومت لی تھی نواز شریف نے، تو آپ سے بہتر کون جانتا ہے اس وقت کیا حالات تھے؟ آپ کے اپنے گھر میں کتنا یو پی ایس چلتا تھا، آپ کے اپنے گھر میں کتنا جنریٹر چلتا تھا بجلی پانے کے لیے، جس چینل میں آپ اس وقت بیٹھ کے پروگرام کرتے تھے وہاں پر کیا چلتا تھا، بجلی یا جنریٹر؟ نواز شریف نے کیا تھا سارا کچھ، وہ دوبارہ بھی کر سکتا ہے۔ دنیا کے سامنے یہ ثابت ہوا ہے، اور دنیا کو اس بات کا پتا ہے کہ اگر پاکستان کو آگے لے کے جا سکتا ہے، اس مشکل بھنور سے نکال سکتا ہے، اس سمندر اور دریا میں پھنسے ہوئے پاکستان کو نکال سکتا ہے، تو وہ صرف نواز شریف ہے۔ اسی لیے نواز شریف کی گارنٹی پر لوگ پیسے دے رہے ہیں، اسی لیے نواز شریف کی گارنٹی پر سی پیک دوبارہ شروع ہوا ہے، اسی لیے نواز شریف ہی لوگوں کو، پاکستان کے عوام کو نواز شریف چاہیے، اور پھر دوسری دنیا بھی چاہتی ہے، اس کے نیبر بھی چاہتے ہیں کہ نواز شریف آئے تاکہ پاکستان سے نکلے۔ اور آپ ہمیں سبق دے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عمران خان سے صلح کر لے، اور پھر اس کے بعد جو لوگ باہر نکلیں گے، ابھی نکلے نہیں، جو لوگ باہر نکلیں گے ان کو عمران خان گھروں میں واپس لے جائے گا۔ کمال ہے چوری صاحب، کیا وہ لوگ عمران خان کے کہنے پہ گھروں سے نکل رہے ہیں؟ کیا جو بجلی کے لوگ بل پکڑ کے آئیں گے ان کو نہیں پتا کہ یہ بجلی کے بلوں کے مسائل کہاں سے پیدا ہوئے، کس نے کیے؟ کیا 2018 میں بجلی کے بلوں کو یہ حال تھا؟ کیا بجلی کے بجلی پوری آ رہی تھی اور بل مناسب نہیں تھے؟ یہ پتہ ہے لوگوں کو چور صاحب۔ آپ اس لیے مہربانی کر کے جن کے ایجنڈے پر ہیں، جو آپ کو دکھا رہے ہیں پڑھا رہے ہیں، ان سے ایک دفعہ دوبارہ ملیں۔ آخری کویسچن بھی سن لے جی چور صاحب کا۔ ایک آپشن بچتا ہے، صرف ایک آپشن بچتا ہے جس کے ذریعے میاں نواز شریف اپنی سیاست اور اپنی پارٹی میں جا سکتے ہیں، اور وہ آپشن ہی صرف اور صرف یہ ہے
کہ मियां नवाज शरीफ साहब एक बार अपने दिल को बहुत बड़ा करके ये ऐलान कर दें कि मैं सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर रहा हूँ, मैं सियासत से रिटायरमेंट ले रहा हूँ, मैं सिर्फ अपनी पार्टी के लिए काम करूँगा और पार्टी जो होगी वो पब्लिक होगी। और इसके साथ साथ वो ऐलान कर दें कि शरीफ फैमिली का कोई शख्स पावर पॉलिटिक्स में नहीं आएगा, ना मरियम नवाज साहब आएंगी, ना हमजा शहबाज साहब आएंगे, ना सुलेमान शहबाज साहब आएंगे, ना शहबाज शरीफ साहब आएंगे और ना मियां नवाज शरीफ आएंगे। हम सिर्फ और सिर्फ पार्टी के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। चौधरी साहब की ये ख्वाहिश तो हो सकती है जो चौधरी साहब ने कहा है, शायद अपनी ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं या बिना हकायक के जाने तजिया किया है। एक ही चीज नून लीग को बचा सकती है, नवाज शरीफ समेत शरीफ खानदान सियासत से किनारा कशी कर ले, यानी पावर पॉलिटिक्स से निकल जाएं और वजारत उज़्मा से लेकर वजारत आला तक लीगी वर्करों को देने का ऐलान करें। जो सब ये बड़ी अच्छी ख्वाहिश है आपकी, मैं भी हमायत करूंगा कि लीगी वर्करों का भी हक उतना ही है जितना शरीफ खानदान का पार्टी की क़यादत पर है या मुल्क की क़यादत पर है या वजारत उज़्मा पर है। ठीक है, मैं एक बात बताऊं, शहबाज शरीफ साहब जितना और नवाज शरीफ जितना पहले तजर्बा लेके आना पड़ेगा। मरियम नवाज को लोग पसंद करते हैं, मरियम नवाज क्राउड पलर है। अगर मरियम नवाज को और नवाज शरीफ को आप पार्टी से निकाल देंगे, इलेक्शन से निकाल देंगे, सियासत से निकाल देंगे, तो आपको क्या लगता है पीछे पार्टी बच जाएगी? कौन सी पार्टी, कैसी पार्टी? क्या भुट्टो के खानदान को पार्टी से निकालने के बाद पीपल पार्टी बच जाएगी? क्या बचेगा पाकिस्तान पीपल पार्टी में? और फिर अगर नवाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं होगा तो ये मुल्क के मसाइल कौन ठीक करेगा? आपकी नजर में कौन सा अच्छा नाम है? आप 2 नाम दे चुके हुए हैं, बहुत अच्छे नाम है, बहुत अच्छे वजीर हैं, एक साहब गुजरम रह चुके हैं, लेकिन नवाज शरीफ की मौजूदगी में या नवाज शरीफ के बगैर जिस वक्त जो हालात इस वक्त पाकिस्तान के हैं, जो बिजली के बिल हैं, जो गैस के बिल हैं, जो आने वाले दिनों में दूसरे मसले मसाइल सामने आ रहे हैं, जो आने वाले दिनों में कर्जे वापस करने हैं, जो आने वाले दिनों में डॉलर आसमान से बातें कर रहा है, ये तभी ठीक होंगे जब एक तगड़ी मजबूत एक तजर्बेकार लीडर के साथ हुकूमत बनेगी, जिसका 40 साल का तजर्बा होगा, जिसको पूरी दुनिया खड़ा होकर सलूट की करेगी। हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म भी उसकी, जब नवाज शरीफ हलफ उठाने आएगा तो हिंदुस्तान का शायद वज़ीर आज़म ख्वाहिश करेगा कि नवाज शरीफ दोबारा इक़्तिदार में आएगा, मैं भी सेरेमनी में आना चाहता हूँ। हो सकता है अरब ममालिक के साथ बहुत सारे दूसरे ममालिक भी आए कि फिर एक दफा नवाज शरीफ आ रहा है और वो मुल्क की भागदौड़ संभालेगा, और आप हमें ये नसीहत कर रहे हैं कि नवाज शरीफ जो है हमजा शहबाज और मरियम नवाज सियासत से निकल जाए। अगर ये सियासत से निकल जाए तो फिर आपकी मुल्क की भागदौड़ संभालेगा कौन? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लीगी वर्करों का उतना ही हक है, लेकिन लीगी वर्कर भी आए हैं। क्या शाहिदा खान बासी लीगी वर्कर नहीं थे? वो लीगी वर्कर थे। इसके अलावा बहुत सारे दूसरे जो लोग हैं वो भी लीगी वर्कर है। जो 40 से 50 वजीर होते हैं वो लीगी वर्कर होते हैं, और आने वाले दिनों में कभी भी किसी भी जिसके नाम पर नवाज शरीफ साहब हाथ रख देंगे वो वज़ीर आज़म होगा। लेकिन मौजूदा हालात में अगर आप नवाज शरीफ की जगह या शहबाज शरीफ की जगह किसी और को बिठा देंगे तो शायद फिर वही हाल होगा जो अभी इस वक्त हो रहा है, या फिर इमरान खान की सूरत में हुआ है, क्योंकि चीजें बड़ी सख्त हैं, चीजें बड़ी आने वाले दिनों में मुश्किल हो रही हैं। इस मुल्क की इकोनॉमी इतनी आसान नहीं है। आप कल आपको फेसबुक पे देखा होगा कि पाकिस्तानी रुपया जो श्रीलंका से भी नीचे चला गया डॉलर के मुकाबले में। तो आप चाह रहे हैं कि एक ऐसे लीगी वर्कर को लाके वज़ारत उज़्मा के मनसब पर बिठा दिया जाए जो शायद ये सब कुछ ना संभाल सके, ये प्रेशर बर्दाश्त ना कर सके। तो इसलिए चौधरी साहब आपका वीलॉग आपको मुबारक हो। मेरे ख्याल में इंतहाई आई डोंट नो किस हालत में आपने ये किया है, किस लिए किया है, इसके पीछे अज़ाइम क्या है, इसका मकसद क्या है, लेकिन आपकी इन बातों से नवाज शरीफ की सियासत खत्म करने होने वाली नहीं। दोस्तों, पिछले वीलॉग में आप लोगों ने बड़े खूबसूरत मैसेज किए थे, चौधरी साहब की ठीक ठाक किस्म की बैंड बजाई थी जो नहीं बजानी चाहिए। हमने चौधरी साहब की एक एक बात का जवाब दिया है। आप लोगों को अगर इससे मुतफिक है कि जो चौधरी साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ सियासत छोड़ दें, शहबाज शरीफ सियासत छोड़ दें, तो आप जरूर बताएं, क्या उनके बगैर मुल्क की इकोनॉमी ठीक हो सकती है? क्या उनके बगैर मुल्क दोबारा फिर तरक्की की राह पे गामजन हो सकता है? आप जरूर बता दें। क्या इमरान खान को जेल से निकालकर एस्टेब्लिशमेंट को दोबारा फिर सुलह कर लेनी चाहिए इस मुल्क को मजीद तबाह होने के लिए? क्या आप एस्टेब्लिशमेंट को माफ कर देंगे जिसने इस मुल्क की फौज के घर जलाए, मुल्क की इकोनॉमी तबाह की? आज के मौजूदा हालात का जो जिम्मेदार है, जेल में पड़ा, घड़ी चोरी में पड़ा हुआ, उसको निकाल के उससे सुलह कर लेनी चाहिए। इन तमाम सवालों के जवाब आप जरूर दें, और सवालों के जवाब देते देते चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, कमेंट्स भी करें, प्रेस भी करें, और उसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुपों में इस वीडियो को जरूर शेयर करें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लोगों को पता लगे कि ये जावेद चौधरी साहब किस एजेंडे पर काम कर रहे हैं। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें, बहुत शुक्रिया, खुदा।